अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन वन हेल्थ में आपका खुश आमदीद है। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक स्पेशल गेस्ट हकीम नोमान अहमद गौरी साहब। तो अमूमन आप लोगों ने देखा होगा कि घरों में मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां होती हैं जो हमें काफ़ी डिस्टर्ब भी करती हैं और हमें पता नहीं चल रहा होता कि हमें क्या प्रॉब्लम हो गई है। तो उसमें से एक बीमारी है रगों का फूलना। तो उस बीमारी के बारे में आज हमने बुलाया है हकीम नोमान अहमद गौरी साहब को और ये हम उनसे चल के बात करते हैं बीमारी के मुतालिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले कैसे तो आप? आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में बुलाया और ये ख़तरनाक बीमारी के मुतालिक कुछ कहने का मौका फराहम किया। ये जो वेरिकोज़ वेन कहलाता है यानी रगों का फूल जाना, इसकी अलामत ये होती है अक्सर ये जिस्म के निचले हिस्से पे यानी घुटनों से ऊपर घुटनों के नीचे होता है और ये रगें फूल जाती हैं और हरे और नीले कलर की रगें दिखती हैं, ये फूली फूली रहती हैं और इन्हें स्पाइडर रगें भी कहते हैं। यानी ये मकड़ी के जाल की तरह भी बन जाती हैं, दिखती हैं, बाकायदा वाज़े नज़र आती हैं। ये जो वेरिकोज़ वेन है ये उन लोगों को ज़्यादा होती हैं या उन लोगों को ज़्यादा मुतासिर करती हैं जिनका खड़े होने का काम है। पहले तो ये पुलिस वालों को भी हो सकती हैं, सिक्योरिटी गार्ड को भी हो सकती है। जो ज़्यादातर इस बीमारी से मुतासिर होते हैं ये अफराद हैं, नर्स हो गई, और ये उन ख़वातीन को भी हो सकती हैं जो प्रेगनेंट्स हैं, क्योंकि वो वज़न के तौर पे अच्छा जैसे उनको तो ख़त्म हो जाती है, जैसे बेबी शुगर होती है, समझें उन ख़वातीन को जो प्रेगनेंट्स हैं उनको ये बेबी शुगर ही की तरह होती है। अगर उनका डिलीवरी हो जाती है तो ये बीमारी भी उनसे ख़त्म हो जाती है। जो खड़े रहते हैं, शॉपकीपर हो गए या ऐसी जगह पे काम करने वाले जिनका काम करने की नौइयत खड़े होने की ज़्यादा हो, जो उनको बीमारी मुतासिर बहुत ज़्यादा करती है। तो इस बीमारी के अंदर कोशिश ये करनी चाहिए कि इससे बचा कैसे जा सके और इससे एहतियात जो इस बीमारी में हमें लाहिक हो जाती हैं चीज़ें, उससे कैसे बचा जा सके। ये बहुत नॉर्मल सी बीमारी भी है और ये ख़तरनाक भी है। अगर इसका शुरू में एहतियात हमने नहीं किया तो ये ख़तरनाक तक, यहाँ तक कि कैंसर तक ये जा सकती है। अच्छा। ये पहले अल्सर भी बनती हैं, मोटी मोटी रगें होती हैं, खून वहाँ पर आके रुकना शुरू हो जाता है और जब ये खून रुकता है तो गुच्छे की तरह ये बन जाती हैं और इसकी लापरवाही लोग इसको छोड़ देते हैं और अपने मुआलिज से रब्ता नहीं करते। ये लापरवाही की वजह से ये ख़तरनाक स्टेज तक पहुँच जाती हैं, यानी ये अल्सर बन जाती हैं, ज़ख़म बन जाते हैं, फिर ये कैंसर की नौइयत तक पहुँच जाती है। और इस बीमारी की आने की वजह यह भी होती है जो ख़वातीन के अंदर होती है, ऊंची हील का पहनना और टाइट्स का पहनना, यानी वो हौजरी पहनना या वो कपड़े पहनना जो जिस्म से बहुत ज़्यादा फिटिंग में हो, बहुत ज़्यादा चुस्त कपड़े हों, उस जो वो कपड़े होते हैं, तो उसकी वजह से भी ये बीमारी लायक हो जाती है। अच्छा, इसका बीमारी का कोई पेन वगैरह होता है, कुछ इस तरह की कोई? जी हाँ, इस अलामत? बीमारी में दर्द होता है, लेकिन ये दिन भर में दर्द नहीं होगा। अच्छा। ये दर्द कब होगा? ये रात में जब आप बेड पर जाएंगे, आराम करेंगे, उस वक्त इसके दर्द की फीलिंग ज़्यादा होगी और मरीज़ अपनी लातों को, यानी पाँव की तरफ इसका ज़ोर ज़्यादा होता है तो अपनी लातों को बेड पर मारता है ताकि सुकून मिले, लेकिन उसको सुकून नहीं मिल पाता है। अच्छा जी, ठीक। तो मैं पहले तो मैसेज देना चाहूँगा जो ख़वातीन आजकल की लड़कियां स्पेशली जो यूनिवर्सिटी गोइंग हैं और इस तरह से स्टडी वगैरह कर रही हैं, बहुत ज़्यादा हिल का यूज़ करती हैं लड़कियां। लड़कियों से मैं ये कहना चाहूँगा कि आप हिल का यूज़ करने से पहले डॉक्टर साहब की बात सुन लें और उसको समझ लें अच्छी तरह कि ये बीमारी कोई छोटी बीमारी नहीं है, ये एक कैंसर की शक्ल भी इख्तियार कर सकती है। तो इस बीमारी के लिए थोड़ा सा फिक्र कर लीजिए। जी, आप अपनी बात आगे मुकम्मल कीजिए। अच्छा, इसके अंदर ग़िज़ाई बदपरहेज़ी भी बहुत ज़्यादा अमल दखल है। देखें, ठंडा पानी पीना ये इस मर्ज़ के अंदर ऐसा है जैसे आपने जहर पी रहे हैं। अपने ऊपर ये हराम समझ लें। अगर जो इस बीमारी से मुतासिर हो गया है वो ठंडा पानी अपने ऊपर हराम कर ले। लस्सी, बेकरी के आइटम जैसे आप कह लें केक, पेस्ट्री वगैरह, बिस्किट वगैरह जिसके अंदर मैदा शामिल हो, मैदे से बनी हुई चीज़ें, तमाम चीज़ें आप अपने ऊपर हराम समझें कि ये चीज़ें खाने से आपकी बीमारी में कमी नहीं आएगी बल्कि शिद्दत के साथ वो बीमारी उभर के आपके सामने आएगी। तो इन मरीज़ों को चाहिए कि ग़िज़ाई तब्दीली लाएं अपने अंदर, ग़िज़ाई परहेज़ करें। और इसके परहेज़ के साथ साथ मैं आपको इसका मुख्तसर सा इलाज बताता चलूँ, लेकिन मैं इधर एक बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये एक ऐसी बीमारी है कि अपने मुआलिज से रब्ता किए बग़ैर इसको आगे दवा को जारी ना रखें। अच्छा, ज़रूरी क्या है इसका कि इलाज घर में मुमकिन है या मालिज के पास ही जाना ज़रूरी है? देखें, इसका इलाज अगर पहले स्टेप पर है ये तो घर में मुमकिन है, और कुछ ऐसे चीज़ें हर्बल्स में हैं, जड़ी बूटियों में हैं कि आपकी ये चीज़ को रोक देगी,
بڑھنے سے روک دے گی. لیکن ضروری ہے کہ اپنے معالج سے رابطہ کریں, کیونکہ ویریگوز وین رگوں کا پھولنا ہر بندے کے اپنے حساب سے ہے اور اس کی نوعیت الگ ہے اور اس کی دوا بھی الگ ہے. اب ایسا نہیں ہوتا کہ سر میں درد ہو رہا ہے تو ایک ہی گولی سب کو دے دیا جائے اور سب کا درد صحیح ہو جائے. تو اس کا علاج کتنے عرصے کا ہوتا ہے اور کتنے عرصے میں مریض جو ہے دوبارہ ٹھیک ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا اس کی نوعیت ہے. اگر فرسٹ اسٹیپ ہے اس کا تو 2 سے 3 مہینے لگتے ہیں, مریض بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اور بہت ہی چھوٹی چھوٹی سی چیزیں اگر گھر کے اندر آپ یہ استعمال کرنا شروع کر دیں شروع میں ہی, تو یہ رک جاتی ہے بیماری. اب مثال کے طور پہ آپ جب نہاتے ہیں تو یہ اس بیماری کے لیے گرم پانی میں نہائیں, گرم پانی سے نہائیں. اس کا طریقہ یہ کہ ایک بالٹی پانی لیں اور اس کے اندر ایک چھوٹا کپ نمک کا ڈال دیں, اور نمک وہ استعمال کریں جو آپ کے گھر کے قریب سستا ترین مل رہا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ مہنگا ترین نمک لیں تو اسی سے فائدہ نہیں. سستا ترین جو نمک ہے وہ نمک کے پانی ڈال دیں آپ, اور ابلتے ہوئے پانی میں ڈالیں, اس نمک سے پانی سے آپ نہائیں. جب نمک کے پانی سے آپ نہا لیں تو پھر سادے پانی سے بھی نہا لیں تاکہ نمک کی نمکیات آپ کے جسم سے ہٹ جائے, تاکہ وہ خارش کا سبب نہ بنے. ایک تو یہ ہے. پھر دوسرا نسخہ یہ ہے کہ جب آپ شام کے وقت چائے پیتے ہیں تو 2 لہسن کے جوے لے لیں, یعنی 2 ٹکڑے لے لیں وہ, اور قہوے کے اندر ڈال دیں. دودھ کے بغیر وہ چائے بنائیں اور قہوے کے اندر ڈال دیں. 2 سے زیادہ نہ لیں, 2 سے زیادہ لیں گے نقصان کرے گا. 2 لے کے وہ چائے پی لیں انشاءاللہ, اس سے بھی فائدہ ہوگا. اور ایک میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتاتا ہوں جو جڑی بوٹی مفردات کے اوپر مشتمل ہے. اجوائن دیسی لے لیں, سرخ رائی لے لیں, تیز پتہ یا تیز پات بھی کہتے ہیں, یہ لے لیں. ہم وزن آپ اس کو لے لیں, اس کو صاف ستھرا کریں, اس کو پسوا لیں. 1/2 ٹی اسپون صبح اور شام استعمال کریں. اللہ نے چاہا تو بہت زیادہ فرق آئے گا اس بیماری میں. اور یہ پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں؟ جی پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اگر یہ بیماری جو ہے یہ کسی خاص عمر میں لگتی ہے, کسی بھی عمر کے ہو سکتی ہے لوگوں کو؟ یہ بیماری نوجوان لڑکا ہو یا لڑکی, مرد ہو یا عورت, بوڑھا ہو یا کوئی بھی ہو, اس کو لگ سکتی ہے بیماری. اس کی وجوہات میں نے آپ کو پہلے بتا دیں کہ جو کھڑے ہونے کا جن کا زیادہ کام ہے, پولیس مین, گارڈ, سیکورٹی گارڈ, ان لوگوں کو یہ متاثر زیادہ کرتی ہے بیماری, جو کھڑے رہتے ہیں زیادہ تر. ٹھیک ہے. خواتین بھی آج کل گھروں میں کافی کھڑے رہتی ہیں, کھانا پکا رہی ہیں, یہ سب چیزیں کر رہی ہیں, اس طرح کے کام ان کے کھڑے رہنے کے زیادہ ہوتے ہیں, تو ممکن ہے ان میں بھی اس چیز کی؟ جی ہاں, کوشش وہ یہ کرے نا, اگر ان کو ایسا لگتا ہے کہ میرا ایسا کام ہے کہ میں 1-1.5 گھنٹہ کھڑا رہنا ہے, تو 15-20 منٹ کام کریں, پھر 5-6 منٹ 10 منٹ بیٹھ جائیں. کچھ ایسے جیسے آپ نے بتایا کچن میں کام کر رہی ہیں, ظاہر سی بات ہے کچن میں کام کر رہی ہیں تو سالن میں پیاز ٹماٹر تو کاٹیں گی نا, تو ضروری تو نہیں ہے نا وہ کھڑے ہو کے کاٹیں, بیٹھ جائیں, بیٹھ کے کاٹ لیں. وہ کھانے پکانے کا کام وہ کھڑے ہو کے کر لیں, جتنا کوشش ہو وہ بچیں اس سے. اور میں شوہر حضرات سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ جی اپنی بیوی کا خیال رکھیں, اس کو بیٹھ کے کام کروائیں. بڑی پیار چاہ سے آپ لوگ لے کر آتے ہیں, ان کو بھی تھوڑا سا ریلیکس دیا کریں. اب بیماری زیادہ خطرناک ہے, اور جو لوگ اپنی بیویوں سے پریشان ہیں ان کے لیے مشورہ نہیں ہے, ان کو چاہیے کہ 2 ٹائم کا کھانا ایک ساتھ پکوا لیں. تو ڈاکٹر صاحب آگے اس بیماری کے بارے میں آپ کیا بتانا چاہیں گے؟ میں نے آپ کو بتایا نا جیسے ویریگوز وین ہے, اس کی یہی ہے کہ احتیاط بہت ضروری ہے. ہمیں بہت زیادہ اس بات کی فکر کرنی چاہیے اپنی صحت کی. صحت ایک نعمت ہے, جب یہ چلے جاتی ہے نا تو پھر واپس نہیں آتی. بندہ محتاجی کی زندگی گزارنے سے بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کو فٹ فاٹ رکھے, روزانہ کی بنیاد پر صبح واک کرے, اور کھانا کھانے کے بعد ضروری ہے کہ 15 سے 20 منٹ واک لازمی کرے. اور اس بیماری کے متعلق اگر جو افراد اس بیماری میں مبتلا ہیں, اگر وہ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں اور ہماری ادویات استعمال کرنا چاہیں, ہمارا اپنا مطب نعمانیہ دواخانے کے نام سے, تو آپ وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اس بارے میں مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں. تو بہرحال ڈاکٹر صاحب کا میں نمبر بھی چلوا دوں گا, آپ اس پہ بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ نیچے اسکرین کے دیکھ رہے ہوں گے, ان کا نمبر آ رہا ہوگا, آپ چاہیں تو ان کی ادویات بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور کافی ماہر ہیں ان چیزوں کے اندر. تو آج کے لیے یہی اتنا ہی, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آگے میں ان سے مزید اور مسائل کے بارے میں بات کروں گا. جو مسائل آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں وہ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ کون سی ایسی بیماری ہے جس کے بارے میں آپ لوگوں کو زیادہ معلومات چاہیے یا آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. تو پھر انشاءاللہ ہم اگلی دفعہ ان کے ساتھ بیٹھ کے اسی کے اوپر ڈسکس کریں گے, ان سے ان کا علاج بھی پوچھیں گے, اور آپ لوگوں کو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ بھی ہوگا. تو جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور مجھے دیجیے اجازت اس پروگرام سے. میں ہوں آپ کا سید فاروق علی. اللہ حافظ. وان ہیلتھ کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے, تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں.